नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IAD टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की तरफ। शहर हैदराबाद की मशहूर ज़माना कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मशहूर कायद व तेलंगाना असम्बली के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन अवैसी की एक केस में बेंगलुरु की अदालत में हाजिरी के बाद वापसी के दौरान ज़िले अनंतपुर के बहुत सारे उलमाए दीन और वहाँ के बहुत सारे जी असर शख्सियतों ने उनका ज़बरदस्त तरीके से वहाँ पर इस्तकबाल किया और उनकी क़ियादत पर अपना भरपूर एतमाद पेश करते हुए उन्हें अपनी दुआओं से नवाजा। दुनिया हसनतुम व फिल आखिरति हसनतुम व क़िना अज़ाबन्नार रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे ख़ताओं को दरगुज़र फरमा, हम पर रहम कर आफ़ियत के खैर का मामला फरमा, सारे आलम में इंसानियत की भलाई के फ़ैसले फरमा, सारे आलम में इंसानियत की भलाई के फ़ैसले फरमा। ऐ अल्लाह हमारे करतूतों पर नज़र मत फरमा। ऐ अल्लाह हम कुछ भी हों तेरे बंदे हैं, तेरी मखलूक हैं। ऐ अल्लाह हम सब भाई भाई बन कर रहने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ऐ अल्लाह सारे हिंदुस्तान में, सारे मुल्क में शजरकारी के ज़रिए से अमन और एकजहती की तैयारियां की जा रही हैं। ऐ अल्लाह इंसानी भाईचारा और इंसानी मोहब्बत पैदा फरमा, एक दूसरे को अपने अपने तकाज़े और ज़रूरियात को समझने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ऐ अल्लाह तेरे मंशा और तेरे चाहत के मुताबिक सारे आलम में ऐ अल्लाह खैर के फ़ैसले फरमा। ऐ अल्लाह इन मेहमानों के आने को कबूल फरमा और ये जहाँ तशरीफ़ ले जा रहे हैं इनके जाने को आसानी के साथ, राहत और सुकून के साथ पूरा फरमा। ऐ अल्लाह ये कौम की खिदमत कर रहे हैं, ख़ानदानों से ऐ अल्लाह ये अपनी खिदमत पर लगे हुए हैं। ऐ अल्लाह इनकी खिदमत को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह बाप भी इसी खिदमत में, दादा भी इन्हीं खिदमत में। ऐ अल्लाह इनकी नस्लों को इंसानियत की खिदमत के लिए कबूल फरमा। ऐ अल्लाह इनके लिए सारे आलम में अमन और सुकून और चैन का ज़रिया बना दे। ऐ अल्लाह बुरी नज़रों से, हासिदीन के हसद से, शरीरों की शरारत से, फितनों के फितनों से, अचानक आने वाले हादिसात से सब ईमान वालों की और इंसानों की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह जो मांगा गया वो भी अता फरमा, जो मांगने से रह गया वो भी अपने फजल और करम से हुज़ूर पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर कैप्टन उत्तम कुमार रेड्डी ने आज गांधी भवन की एक प्रेस मीट में बतलाया कि बीजेपी लीडर्स तेलंगाना की अलहदगी और उसकी तरक्की के बारे में कुछ भी मालूमात नहीं रखते, लेकिन बहुत कुछ बतलाकर आवाम को बहकाने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। राम माधव के बारे में इन्होंने कहा कि ये कुछ भी नहीं जानते कि कांग्रेस पार्टी ने कैसे अलहदा तेलंगाना के मौक़िफ़ को बहाल किया, जबकि इसके बाद से रियासत तरक्की के बजाय ज़वाल पजीर हो गई है। यूरिया शॉर्टेज चल रहा है, बरकी खरीदी में घपले नजर आए और टीआरएस हुकूमत के सारे वादे एकदम झूठे साबित हुए। किसानों का कर्ज जैसा का तैसा रहा, यूरेनियम माइनिंग का तनाज़ा शुरू हुआ, ट्राइबल्स के हुकूक मारे गए और रिश्वत सतानी का बाजार गर्म होकर रह गया। लिहाजा कांग्रेस पार्टी अब खामोश नहीं बैठेगी बल्कि ज़बरदस्त एहतजाज शुरू करेगी। 17 सितंबर को जो बीजेपी वाले हम जो मीडिया में देख रहे हैं कि ये देश के होम मंत्री अमित शाह हैदराबाद आएंगे और उस दिन जो निज़ाम की स्टेट थी, जो हैदराबाद स्टेट थी, वो इंडियन यूनियन में मर्ज किया गया था। इस बार बीजेपी वाले उसकी बड़ी एक प्रोग्राम कर रहे हैं, हमने ये मीडिया में देखा है। हम इतना ही पूछना चाहते हैं, राम माधव साहब को शायद तेलंगाना की हिस्ट्री मालूम नहीं है। वो शायद बीजेपी में बड़े लीडर होंगे, लेकिन वो आंध्रा के हैं, उनको तेलंगाना की हिस्ट्री और सैक्रिफाइसेस नहीं मालूम है। मैं बोलता हूं, अपनी खुद की फैमिली से भी बोलता हूं कि जो निजाम के अगेंस्ट जो स्ट्रगल हुआ था, जो आर्म्ड स्ट्रगल हुआ था, उस दिन कांग्रेस पार्टी के लोग और कम्युनिस्ट के लोग बहुत सी सैक्रिफाइस की, बहुत की मौत भी हुई इस स्ट्रगल में। उस दिन या बीजेपी पार्टी या जो बीजेपी पार्टी की प्रेडिसेसर्स है, जनसंघ या उसके पहले जो थे, कोई देयर इज नो एविडेंस ऑफ ये जो निजाम के अगेंस्ट स्ट्रगल हुआ उन्होंने पार्टिसिपेट किया है।
इंडिया की इंडिपेंडेंस आया था 15 अगस्त 1947 और इंडियन यूनियन में निजाम स्टेट की मर्जर हुआ 17 सितंबर 1948। ये बहुत स्ट्रगल के बाद हुआ और बहुत सैक्रिफाइस के बाद हुआ। आज पता नहीं ये बीजेपी वालों को किस पॉलिटिकल नेकेड पॉलिटिकल एम्बिशन से कर रहे हैं, लेकिन तेलंगाना प्रजा को मालूम है कि उस दिन निजाम की स्टेट अगर इंडियन यूनियन में मर्ज हुई तो वो कांग्रेस और उससे पहले कम्युनिस्ट ने स्ट्रगल किया था। इनका कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं है। और उस दिन जवाहरलाल नेहरू साहब प्रधानमंत्री थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब होम मिनिस्टर थे। इंडियन आर्मी का पुलिस एक्शन से जनरल चौधरी जो आर्मी के हेड थे वो उनके अंडर हुआ है। इतनी स्ट्रेंज बात कर रहे हैं राम माधव कि ऐसे नेहरू अलग है कि वल्लभ भाई पटेल अलग है। ये हिस्ट्री को डिस्टॉर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं एक ही चीज पूछना चाहता हूं राम माधव साहब से, अगर अमित शाह कश्मीर के इश्यू में आर्टिकल 370 रिवोकेशन के लिए लोकसभा में बिल प्रवेश करते हैं, क्या ये पूरी उनकी जो मुंह है, हम समर्थन करते नहीं करते अलग बात करके, ये प्रधानमंत्री और होम मंत्री मिलके करें हैं, हम कैबिनेट की डिसीजन है। ये लोग ऐसा कर रहे हैं कि हैदराबाद का जो पुलिस एक्शन हुआ वो नेहरू और पटेल अलग है, ऐसा बिल्कुल गलत बात है। ये उस दिन के प्रधानमंत्री नेहरू साहब और उनके होम मंत्री पटेल साहब मिलके किए हैं। ऐसा अब हिस्ट्री डिस्टॉर्ट मत करना। और दूसरी चीज इसी अवसर पर मैं बताना चाहता हूं, केसीआर साहब बड़ी बड़ी आवाज में चीखते थे जब वो अपोजिशन में थे, जब कांग्रेस गवर्नमेंट था, अरे ये क्या है 17 सितंबर को क्यों सेलिब्रेट नहीं करते। अब तेलंगाना फॉर्मेशन होने के बाद और केसीआर साहब मुख्यमंत्री बनने के बाद वो क्यों नहीं ये गवर्नमेंट की तरफ सेलिब्रेट कर रहे हैं। बीजेपी और केसीआर दोनों इसमें दोष है। हम जो पहले किए वही चीज करेंगे। पीसीसी में और तमाम डीसीसीओ में फ्लैग होइस्टिंग करके जो हिस्ट्री है, जो सच है, फिर तेलंगाना प्रजा को बताएं। साहब मैं जो बोला हूं बस उतना। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। अगर आप टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हुए टेक्नोलॉजी से दूर हैं तो सोचिए मत, आइए एक बार खिदमत का मौका दीजिए। हमारे यहाँ ब्रांडेड कंप्यूटर्स डेल, HP, लेनोवो, लैपटॉप एक्सेसरीज उम्दा क्वालिटी निहायत ही वाजबी दाम पर दस्तयाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट, ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए CCTV कैमरा जो HD क्लियरिटी के साथ दस्तयाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रियान होटल हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली। फोन 9849715954। टॉप अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें। कुलिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हल्का याकुतपुरा के MLA अहमद पाशा कादरी ने आज अपने हल्के के कई मोहल्ले जात
عثمان نگر، عرفات کالونی، بہاؤدین کالونی اور نبیل کالونی وغیرہ میں پد یاترا کی اور لوگوں کے مسائل کی جانکاری حاصل کرتے ہوئے انہیں فوراً حل کر دینے کا تیقن بھی دیا۔ اس موقع پر ان کے ساتھ بلدی، برقی اور آبرسانی کے کئی عہدیداروں اور کئی علاقوں کے صدور و معتمدین کے ساتھ ساتھ کئی حرکیاتی کارکن بھی ان کے ساتھ لگے رہے۔ صدور معتمدین اور محبان مجلس کے ساتھ، جس میں اس حلقے کے انچارج احمد ساتھی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں، ہم نے دورہ کیا، جس میں سے عثمان نگر، عرفات کالونی اور بہاؤدین کالونی، ابو بکر کالونی، نبیل کالونی، اسرائیل کالونی، یہ تمام علاقوں کے اور کے قرب و جوار میں دورہ کریں، وہاں کے مسائل سے واقفیت حاصل کریں۔ اس علاقے میں خصوصاً رائل کالونی میں آج سے 14 سال پہلے یہاں پانی کی لینڈ نقیب ملت بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کی خصوصی دلچسپی سے یہاں پہ ڈالی گئی تھی، جس کا میں نے افتتاح بھی کیا تھا، لیکن وہ بال بند کر دیا۔ آج تک یہاں پانی کی قلت ہے لوگوں کو، اور یہاں مقامی مجلس کے لوگ بھی ان کو توجہ دلائے۔ انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر واٹر ورکس کے اعلیٰ عہدیداروں سے مل کے وہ بال کو چالو کریں گے، یہاں پانی چالو کریں گے، اور یہاں پر ڈرینیج کا بھی کام ہوا ہے تھوڑا بہت، اور تھوڑا باقی ہے۔ رائل کالونی میں جو بھی مسائل ہے، اس سے پہلے بھی ہم حل کرے، آئندہ بھی، ابھی بھی حل کر رہے ہیں، آئندہ بھی حل کرتے رہیں گے۔ یہ تمام لوگ یہاں کے مجلس کے چاہنے والے ہیں۔ جن علاقوں میں ہم دورہ کیے، وہاں پر لوگ نئے مکانات، نئے آبادیاں بڑھ گئی ہیں، جہاں پر لوگ اکثر سستی زمینیں دیکھ کے خرید لیتے ہیں۔ وہاں پر نل کی سہولت نہیں، روڈ نہیں، ڈرینیج نہیں، کچھ بھی نہیں رہتا، لیکن زمین مل جانے کے بعد مکان بناتے ہیں۔ ہمارا کام ہے لوگ جہاں پر بھی مکان بنائیں، آبادیاں بسانا ان کا کام ہے۔ بلدیہ کی تمام ضرورتوں کو تکمیل کرنا مجلس کا کام ہے۔ ہم ان کو تحفظ دیے کہ آپ کے پاس پانی کی لینڈ، ڈرینیج کی لینڈ، SW ڈرین کی لینڈ، روڈ کا انتظام، الیکٹرک پول کو لگانا، الیکٹرک لائٹ کو لگانا، یہ تمام ہم مجلس کی طرف سے کریں گے۔ اور اس علاقے میں برسوں سے مجلس کام کرتی آ رہی ہے۔ ہمارے MPTC بھی ہے یہاں پر، اور 2004 میں یہاں کا آخری MLA تھا مجلس کا۔ اس کے بعد دوسری پارٹی کے MLA آئے، حلقے بدل گئے، اور اس کے باوجود بھی مجلس یہاں کام کر رہی ہے۔ لیکن MLA کا جو بجٹ ملتا ہے، MLA جتنا کام کر سکتا ہے وہ MPTC یا کونسلر نہیں کر سکتے۔ ہم کو جو بجٹ ملتا ہے ہم اپنے ایریے میں خرچ کرتے ہیں۔ یہاں کے جو بھی MLA ان کا بھی کام ہے کہ ایریے میں خرچ کریں، لیکن بہت سارے تختیاں افتتاحوں کے لگے ہوئے ہیں، کام ندارت ہے، اس کی تحقیقات کریں گے ہم، اس کو کیا مسئلہ کیا ہے۔ لیکن ہماری کوشش ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ حلقے کو اب میونسپلٹی کے ایریے میں شامل کر لیا گیا، یا میونسپلٹی کے الیکشن ہوں گے انشاءاللہ۔ مجلس اتحاد المسلمین اگر یہاں پر زیادہ تعداد میں سیٹوں پہ کامیابی حاصل کریں گی تو حکومت سے بول کے یہاں کے مسائل کو بڑی رقمی منظوری کے بعد یہاں کے مسائل کو حل کرائیں گے۔ ابھی بھی MPTC رہنے کے باوجود بھی نقیب ملت بیرسٹر اسدالدین صاحب 14 فائنانس کمیشن کی پاس نمائندگی کر کے کروڑوں روپے کے کام کرائے، جس کا جیتا جاگتا ثبوت اور نمونہ آپ کے سامنے ہے کہ کئی پانی کی ٹانکیاں یہاں پر اسد صاحب کی نمائندگی پہ بن رہے ہیں۔ بڑے سے بڑے ٹانکی بسم اللہ کالونی کی پہلی ٹانکی تھی جب اسد صاحب یہاں کے MLA تھے، اس وقت انہوں نے بنوائی تھی، اور اس کے الین کالونی کی بسم اللہ کالونی تھی۔ اس کے بعد اب جو نئے کالونیاں منظور ہوئے ہیں، جو کام تعمیر جاری ہے، وہ قبا کالونی میں ہے، وادی مصطفیٰ میں ہے، اور 20 لاکھ لیٹر کی بڑی ٹانکی ہے۔ ایسے کئی ٹانکیاں ہیں جس سے یہاں کے لوگوں کو وہ کام مکمل ہونے کے بعد پانی کی سہولت بہت رہیں گی لوگوں کو۔ پھر بھی جن علاقوں میں پانی کی تکلیف ہے وہاں پر پانی پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے۔ ہم پوری کوشش کریں گے یہاں کے بلدی برقی آبرسانی مسائل کو حل کرنے کے لیے۔ مقامی ہمارے مجلس کے تمام ساتھی مسلسل کام کر رہے ہیں، عوام سے رابطے میں ہیں۔ انشاءاللہ عوام کو ہم مایوس ہونے نہیں دیں گے، ان کے کاموں کی تکمیل کر کے ان کو سہولت پہنچائیں گے۔ شکریہ۔ حیدرآباد کے پرانے شہر کے علاقے مٹی کا شیر شکرکوٹ کے گنیش منڈپ میں آج ایک مشہور سماجی کارکن ڈاکٹر امتیاز نے حاضری دے کر قومی یکجہتی کا ایک بہترین نمونہ پیش کیا، جس کی آج سارے ملک کو اشد ضرورت ہے۔ اس موقع پر محکمہ پولیس کے جوانوں کے ساتھ ساتھ چار مینار کے سرکل انسپکٹر بھی وہاں پر موجود تھے۔ ہمارے گنگا جمنا تہذیب بول تو ہمارے شکر کوٹے میں دکھتی ہے، ہندو مسلمان سب مل کے گنیش بٹھاتے، وسرجن بھی کرتے۔ آج ہمارے MLA صاحب کے بیٹے صاحب آئے، ڈاکٹر صاحب بہت خوشی ہوئی، سرکل صاحب آئے بہت خوشی ہوئی۔ ایسی بھائی چارہ مل کے رہنا ہے ہمارے کو۔ کمشنر صاحب ہمیشہ بولتے گنگا جمنا تہذیب بناؤ، یہ ہے ہمارے پاس۔
बहुत खुशी की बात है। डॉक्टर साहब भी आए, सर्कल साहब भी आए, चार मीनार पीएस इतना अच्छा काम कर रहा है, हर चीज़ का सपोर्ट कर रहा। हम जो काम बोले थे गणेशों में, हमारा काम इमीडिएटली करा है साहब। 2 दिन में खंबे भी बैठा है, रोड भी डाले, बस साहब। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के अहम रुकन और शहर हैदराबाद के मशहूर ज़माना सहाफ़ी MM माजिद से आज मुमलिकत सऊदी अरबिया के शहर रियाद की सहाफ़ती बिरादरी से वाबस्ता एक वफद ने मुलाकात करते हुए इनकी उर्दू सहाफ़त के लिए बेहतरीन और देरीना खिदमात पर तहनीत पेश की। NRIs के उस वफद में शामिल रहे मोहम्मद शम्स, ख्वाजा हाफिज़ अलीमुद्दीन, बासित अबूमास और तजम्मुल अली ख़ान। मैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं मोहतरम जनाब मोहम्मद अब्दुल मजीद साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया और प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के मेंबर बनने की खुशी में मैं रियाद NRI और गल्फ़ के तमाम NRI की जानिब से आपको पुरखुलूस मुबारकबाद पेश करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको और तरक्की और जो है सेहत कामिल अता करे। जब आप जो है हॉस्पिटल में थे तो रियाद के अंदर तकरीबन जो है माशाल्लाह जो है NRIs ने बेहतरीन जो है दुआओं का अहतमाम किया और बासित साहब की सरपरस्ती में बहुत ही जो है दुआओं का जो अहतमाम किया गया। अल्लाह आपको सेहत कामिल अता करे। बहुत खुसूसी जो है दुआ की गई रियाद में। बस एक शेर मैं आपकी नज़र करते हुए अपनी बात को जो है ख़त्म करूँगा। कहाँ लफ्ज़ डरता है जुल्म सितम से, कहाँ लफ्ज़ डरता है जुल्म सितम से, ज़बान चुप रही तो कलम बोलता है, ज़बान चुप रही तो कलम बोलता है। ये ऐसी शख्सियत है। मैं चाहता हूँ कि मोहतरम जनाब मोहम्मद अब्दुल मजीद साहब से चाहता हूँ कि वो अपने कुछ ख्यालात का इजहार करें। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपकी कदर करता हूँ। आपने के गुना को मसरूफियत रही आप लोगों की। जब वतन आते हैं तो एक बड़ा प्रोग्राम, एक बड़ा एजेंडा लेकर आते हैं आप लोग। बहुत से काम होते हैं लेकिन उस काम में भी आपने मुझ जैसे नाचीज़ के लिए थोड़ा सा वक्त निकाला और उसके लिए जो है मैं मशकूर हूँ। और रही बात प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की, देखिए सहाफ़त, सहीफ़ा ये किताब और क़लम से निकला है और सारी कायनात खुदा ने लौह क़लम से यानी किताब और क़लम से पैदा की। तो वो एक मुक़द्दस पेशा है। ये उस नज़रिए से हम इसको देखें, लौह क़लम की तजवीज़ से देखें तो ये बहुत ही मुक़द्दस तरीन हो जाता है। तो कोशिश करें और ख़ासकर उर्दू के हवाले से, उम्मत के हवाले से आपने जो मोहब्बत का इजहार किया मुझ पर, ये मैं आपका मशकूर और ममनून हूँ। और यही कोशिश रहेगी हमारी कि आप लोगों की जो दुआएं हैं, यकीनन आपने जो तज़किरा किया मेरी बीमारी का, कि यकीनन मैं लोग समझ रहे थे कि शायद पता नहीं क्या होगा, बहुत ही ऐसे हालात थे उस वक़्त, लेकिन यकीनन देखिए लोग कहते हैं कि दुआओं में असर होता है या ना होता, लोगों को यकीन भी नहीं होता, लेकिन दुआएं इन्हें किस्मतों को बदल देती। और आज देखिए वो दुआओं की वजह से मैं ना सिर्फ सेहतमंद हुआ बल्कि मैं कई एक मेरे प्रोजेक्ट शुरू हो रहे हैं। और पहली मरतबा आज़ाद हिंदुस्तान की तारीख़ में, खुद प्रेस काउंसिल की तारीख़ में मुझ जैसे एक रिपोर्टर, जो उर्दू का रिपोर्टर है, उसको एक अजीम तरीन दस्तूरी ओहदा मिल रहा प्रेस काउंसिल का। तो ये बहुत बड़ा एजाज़ है। मैं अपने तमाम साथियों का ममनून मशकूर हूँ और मैं यही चाहता हूँ कि आप लोग जिस मोहब्बत का इजहार किए, तो यकीनन हमारी और आपकी जो वाबस्तगी है, मोहब्बत है, क़लम के हवाले से भी है, हमारी यानी कलमे के हवाले से भी है और इस मट्टी के हवाले से भी है। यही दुआ करेंगे कि अपने क़लम के ज़रिए हम यकीनन उन लोगों को, उन पिछड़ों के बारे में कुछ लिखें, कुछ बोलें उनके बारे में, जो जिनको पास कोई क़लम है न किताब है उनके पास। यकीनन वो हम ज़रूर करेंगे और मैं मशकूर हूँ। ख़ासकर आपके साथ, आप लोगों के साथ जो बातचीत हुई हमारी बहुत मुफीद रही। ख़ुद यहाँ के बारे में भी और अहवाल के बारे में भी हमने अच्छी बातें की। और मैं समझता हूँ कि देखिए एक अच्छे समाज के लिए डिस्कशन होना ज़रूरी है, मुज़ाकरात होना ज़रूरी है। कमरों में बंद है कि हम काम नहीं कर सकते। एक से कई ख़यालात मुझे आपसे लोगों से मालूम हुए कि किस तरीके की रोशनी वहाँ हो रही है, किस तरीके की लोगों में बदगुमानी भी हो रही है, जिसका हम इजाला कर सकते हैं अपने कलम के ज़रिए, अपनी ज़बान के ज़रिए। चूँकि आज इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी आया, अब तो सबसे बड़ा जो इस वक्त दुनिया में तेज़ी से फैलने वाला जो मीडिया है वो सोशल मीडिया है, जो तेज़ी के साथ लोगों में असरअंदाज हो रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये मीडिया अब हर आदमी जो जी शऊर है वो एक मीडिया का आदमी हो गया, क्योंकि सोशल मीडिया उसके हाथ में है, फ़ोन में है। तो मैं चाहता हूँ कि आप अपने इस यानी हथियार के ज़रिए
میڈیا کے ہتھیار ہر ایک کے ہاتھ میں اس کا صحیح طور پر بہتر استعمال کریں، اور یقیناً ہماری امت، ہماری قوم، ہماری اردو کی جو کمیونٹی ہے اس کے لیے بھی اور ہمارے ہندوستانیوں کے لیے بھی آپ لوگ یعنی مشعل راہ بنے، اور جس طریقے سے گلف میں آپ کو بڑی خدمات دے رہے ہیں میں اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور مجھے تہنیت جو دی گئی ہے اس کے لیے میں بہت مشکور ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔ اب جناب محمد تجمل علی خان صاحب خیالات کا کچھ اظہار۔ السلام علیکم۔ یہ ہمارے لیے بہت ہی خوش نصیبی کی بات ہے کہ ہمارے درمیان میں میرے سینئر صحافی جو ہے ماجد صاحب، جو بہت زمانے سے جو ہے اردو سے وابستہ رہے ہیں اور حیدرآباد میں ایک جانی مانی شخصیت رکھتے ہیں، ہندوستان میں بھی آپ کا ایک مقام ہے اردو صحافت سے متعلق سے بھی، تو آج ہمیں بہت ہی خوش قسمتی ہے اور ہم بہت مشکور ہیں بعد میں ماجد صاحب کے جنہوں نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا ہے، اور ہمارے اس میں شمس صاحب جو ریاض سے آئے ہیں، اور حافظ علیم صاحب آئے ہیں، باسط صاحب جو جرنلسٹ ہیں، اور ہم لوگ جو ہے ملاقات کر کے پیش کیے ہیں اور آپ کے ساتھ بہت اچھی ملاقات رہی ہے، اور آج بھی کافی عالمی مسائل کے اوپر گفتگو ہوئی ہے، تو انشاءاللہ میں باسط صاحب کا اور تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محمد شمس، خاص کر کے ماجد بھائی سے ملنے کی بہت خواہش تھی، اللہ ان کو صحت دے، ان کی خدمات کو قبول کرے۔ ہمارے لیے ایک مثال ہے، ہمارے نوجوانوں کے لیے ماجد بھائی کو دیکھ کر ہم کافی چیزیں سیکھ سکتے ہیں، اور میں خاص کر کے تلنگانہ NRA فورم کی جانب سے، ریاض چیپٹر تلنگانہ NRA فورم کی جانب سے ہم ماجد بھائی کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں، جو ان کو اعزاز ملا ہے صحافت میں۔ اللہ تعالیٰ اور آپ کو کام کرنے کی صلاحیت عطا فرمائے، کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو صحت دیں، اور ہم اس طرح ہمارے لیے بھی آپ اس کا باعث بنے تجربے کا۔ میں تہہ دل سے میں شکر ادا کرتا ہوں، آپ نے ہمارے لیے کچھ وقت دیا ہے کر کے۔ بارک اللہ فیک، جزاکم اللہ خیر، وسلم۔ باسط بھائی آپ جو ہے اس موقع پر کچھ ہمارے سامعین کو فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، آج ہم 4TV چینل جو حیدرآباد کا جو مشہور چینل ہے اس کے جو ہے جناب M.A. ماجد صاحب جو ہے ہمارے ساتھ تشریف ہے، ہم ان کی آج جو ہے یہ ریاض سے جو کچھ NRA تشریف لائے ہیں، انہوں نے خاص طور سے ماجد صاحب کو گلدستہ اور جو ہے شال پوشی کی کہ آپ جو ہے پریس کونسل آف انڈیا کے جو ممبر بننے کی خوشی میں یہ اعزاز آپ کو دیا گیا ہے آج، تو میں بہت ہی مشکور ہوں آپ NRA کا، اور جناب جرنلسٹ ہمارے تجمل علی خان صاحب کا بھی میں مشکور ہوں۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ باسط بھائی۔ Bhagwan Devi Hospital, Dr. Om Prakash Agrawal presents Juhi Clinics at Sheikhpet। 25 سالوں سے آرتھوپیڈکس سروسز خدمت انجام دیتے آ رہے ہیں۔ بھگون دیوی ہاسپٹل ہے ہمیشہ آپ کے ساتھ۔ ڈاکٹر اوم پرکاش اگروال، MS آرتھو سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ڈاکٹر اروند کمار، MS آرتھو سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ٹریٹمنٹ فار ڈیفیکلٹ فریکچرز، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، آرتھوسکوپی سرجری، اسپائن سرجری، آل انڈر ون روف۔ ہزاروں مریضوں کا کامیاب علاج جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے، تمام آرتھوپیڈک سروسز ایک ہی چھت کے نیچے، ماڈرن آپریشن تھیٹر، 24 hours ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، diagnostics, operations facility and pharmacy. Juhi Clinic, 3rd floor, above Reliance Trends, beside D-Mart, Toli Chowki, Sheikhpet, Hyderabad. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا، جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔ تلنگانہ کی TRS حکومت کے یادادری ٹیمپل میں حالیہ دنوں میں لگوائے گئے CM KCR کے پورٹریٹس اور KTR کٹس کی تشہیر کے تنازعات کے چلتے کانگریس پارٹی کے سینئر لیڈر اور سابقہ MP V ہنمنت راؤ نے آج وہاں کا دورہ کرتے ہوئے حالات کا جائزہ لیا۔
شہر حیدرآباد میں ماہ محرم کے چلتے سبھی علاقوں میں بہت سارے اعلیٰ لیڈرز کی حاضریوں کے چلتے ابھی ریاستی وزیر داخلہ محمد محمود علی نے ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین اور حج کمیٹی چیئرمین محمد مسیح اللہ خان کے ساتھ ڈبیر پورہ علاقے میں واقع شہرت یافتہ حضرت بی بی کے علاوے میں حاضری دیتے ہوئے ڈھٹی اور ایک چادر چڑھائی اور قومی یکجہتی کو پروان چڑھایا۔ ہر سال کی طرح اس سال 8 محرم کو خاص طور سے بی کے علم کو ڈھٹی باندھی گئی اور جناب عارف صاحب جو یہاں برسوں سے انہوں نے ان کے والد دادا یہاں خدمت کرتے آ رہے ہیں ان کی صدارت میں، اور ہمارے خاص طور سے آج ہمارے MLC صاحب موجود تھے اور ہمارے ڈپٹی میئر صاحب، حج کمیٹی چیئرمین صاحب، یاقوت پورہ کانسل انچارج اور کئی ایک TRF قائدین سب مل کر آج یاقوت پورہ پر یہاں پر بی کے علم کو ڈھٹی دی ہے کہ محرم کا مہینہ ہمارے لیے بڑا اہم مہینہ ہے۔ اس مہینے میں امام حسین رضی اللہ عنہ تعالیٰ نے بہت بڑی قربانی، اپنی جان کی قربانی دی، حق اور باطل کی جنگ کیا۔ دیکھیے ہمیشہ جہاں بھی ہے حق کی فتح ہے، اور اس جنگ میں انہوں نے چاہے تو کائنات کو پلٹا سکتے تھے، وہ ایک ہمارے پیارے نبی کے نواسے تھے، مگر حق کے لیے انہوں نے شہادت حاصل کی اور یہ بات بتا دی کہ ہمیشہ حق کے لیے ہی لڑنا چاہیے، کبھی بھی ظالم کی جو ہے تسلیم نہیں کرنا چاہیے۔ وہ ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے۔ میں تمام میرے شیعہ بھائیوں کو وہ ان کی غم میں مسلسل 3 مہینے غم مناتے ہیں اور ماتم کرتے ہیں اور ہمیشہ ان کی یاد کرتے ہیں، یاد میں جلسے اور جلوس کرتے ہیں اور حق کی دعوت دیتے ہیں، حق کے لیے سب کچھ لوگوں کو بات کرتے ہیں۔ تو ہم تمام لوگ ان کے ساتھ ہیں، ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں، اور ہر سال کی طرح ہمارے آنریبل CM صاحب نے اس سال بھی محرم کے انتظامات کے لیے خاص طور سے ہم لوگوں کو ذمہ داری دی ہے کہ 10 محرم کے دن اچھے سے اچھے انتظامات ہونا چاہیے۔ تلنگانہ بننے کے بعد خاص طور سے 10 محرم کو ہمیشہ کی طرح بہت اچھے انتظامات کیے جاتے ہیں، خاص طور سے بہت سے لوگ ادر اسٹیٹ سے آتے ہیں، ادر ڈسٹرکٹ سے آتے ہیں، ان کے لیے بسز کا انتظام کیا جاتا ہے اور ٹریفک کا انتظام کیا جاتا ہے۔ ہمیشہ حکومت جو بھی جس قسم کے دوسرے پروگرام میں، خاص طور سے دوسرے پروگرام میں تو عیدیں ہوتی ہیں، مگر یہ تو غم کا مہینہ ہوتا ہے، اس میں غم مناتے ہیں، اس میں ماتم کرتے ہیں، شہادت میں سب لوگ شریک رہتے ہیں۔ اس کے لیے CM صاحب خاص طور سے یہاں پر بی کے علم کو ڈھٹی پہنچاتے ہیں، ان کا سلام عرض کیا گیا اور یہاں دعا کی گئی کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تلنگانہ کو ہمیشہ ہر پریشانیوں سے محفوظ رکھے، ہمارے CM صاحب کو صحت و تندرستی دے، اور جو تلنگانہ حکومت ہے ہندوستان میں جس طرح نمبر 1 طریقے سے گنگا جمنا تہذیب اور پیار و محبت سے یہاں کی حکومت چل رہی ہے، اسے مستقل طریقے سے قائم رکھے، اور جہاں تک ہو سکے جہاں بھی جو مصیبت آئے ہمارے عوام کے لیے، چاہے کسی بارش کی وجہ سے ہو یا کوئی دوسرے اثرات کی وجہ سے، ہمیشہ محفوظ رکھیں، اور تمام عوام کی بھلائی کے لیے دعا کی گئی ہے۔ میں یہی چاہتا ہوں کہ امام حسین رضی اللہ عنہ سے کہ آپ نے بہت بڑی شہادت حاصل کی ہے، آپ ہمیشہ جو راستہ ہمیں بتائیں ہم لوگ اسی راستے پر چلتے ہیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا، جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔